अस्सलाम वालेकुम, माई सेल्फ फैसल शब्बीर। क्या हाल चाल हैं? सब ठीक ठाक हैं? तो आज हमारे साथ बहुत ही ख़ास मेहमान मौजूद हैं, चौधरी नईम सिद्धू साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। वैसे तो नईम सिद्धू साहब एक सीनियर प्रोफेसर हैं, इनकी पर्सनैलिटी के बारे में इन्हीं से जानते हैं, लेकिन उसमें कुछ सवाल ऐड कर देते हैं जो मैंने यहाँ पे लिखे हैं। सर, आपने सरकारी अफसरी छोड़ी, वकालत छोड़ी, सहाफ़त और टीवी चैनल पर एंकर की पोजीशन छोड़ी, और पढ़ना पढ़ाना कमाई तो इन कामों में थी, फिर आप इधर क्यों? थैंक यू फैसल, बहुत शुक्रिया आपके टाइम का। गुजारिश ये है कि कुछ रूहें, कुछ इंसान अपना मिलान, अपनी तबीयत, उस एतबार से वो एक जगह अपने आप को मेंटली कंफर्टेबल कहाँ महसूस करते हैं, ये पॉइंट देखने वाला है। मैं एक लिहाज से आइडियल मिजाज का इंसान हूँ। बाकी जो काम है, मैं किसी प्रोफेशन को अच्छा या बुरा नहीं कहता, लेकिन एक दिल का इत्मीनान, तो बात ये है कि पढ़ना पढ़ाना, दर्स व तदरीस, ये पैगम्बराना पेशा है। इसमें सेटिस्फेक्शन है कि आप कुछ कर रहे हैं। अगर आपने साल में 200-400 नौजवान जो हैं आपकी एफ़र्ट की वजह से अला मकाम पे जाते हैं, तो ये आपका एक मेरा नशा है, ये मेरा पैशन है। कमाई को छोड़ें आप। तो सर, आपने मज़ामीन तो बहुत से पढ़ाए, जैसे आपने पढ़ाया यूनिवर्सिटी में सोशल साइंसेज, वाबड़ा स्टाफ कॉलेज में मैनेजमेंट, लॉ कॉलेज में कानून के मज़ामीन, दीगर कॉलेजेस में इंग्लिश लिटरेचर। फिर अब सिर्फ इंग्लिश लैंग्वेज पर आकर क्यों रुक गए? ये बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। तालीम या डिसिप्लिन या सब्जेक्ट्स कोई भी हो, उसकी एक अपनी अफादियत है, लेकिन जैसा कि मैं अर्ज़ कर रहा हूँ कि जैसे मेरी ज़िंदगी में हर चीज़ का एक लिटमस टेस्ट ये था कि इसकी यूटिलिटी क्या है, इसका मकसद और फ़ायदा क्या है। बजा तौर पर सोशल साइंसेस, मैनेजमेंट, कहीं मैं नौकरी में रहा, कहीं मैं ख़ुद अपने तौर पे मैंने टीचिंग की, कभी मैं पार्ट टाइम के तौर पर टीचिंग की, लेकिन सारी ज़िंदगी इंग्लिश के साथ मेरी वाबस्तगी, बाप की गोद से मैंने इंग्लिश सीखना शुरू किया, और आज दिन तक मेरा इंटरनेशनल एक्सपोजर, इंटरनेशनल मेरी तहरीरें, जो भी कुछ थिंक टैंक्स के लिए, मीडिया के लिए, वो सारी आज भी मौजूद हैं। मैं अपने आप को समझता हूँ कि आज नौजवान को इंग्लिश लैंग्वेज की जो अहमियत है उसकी तरफ समझना चाहिए। अगर आप सिर्फ मैट्रिक भी हैं तो अंग्रेज़ी कोर्स या अंग्रेज़ी सीखने के बाद आप लाखों रुपए माहाना कमा सकते हैं। आप एकेडमिक्स में हैं तो सिविल सर्विस के इम्तहान से लेके PMS तक और पब्लिक सर्विस कमीशन के दीगर इम्तहान में याद रखें कि 70% इंग्लिश का रोल है। और इसके अलावा अगर आप उस तरफ नहीं भी जाना चाहते, आप डॉक्टर हैं, इंजीनियर हैं, इंटरनेशनल एक्सपोजर आपने लेना है, तो अंग्रेज़ी ज़ुबान, दिस इज़ वेरी वेरी इम्पॉर्टेंट। तो सर, एक बात को ना ज़रा क्लियरली बताइएगा कि 6 से 8 हफ्तों में कैसे मुमकिन है कि एक नौजवान इंग्लिश लिखना, पढ़ना, सही तरह बोलना सीख जाए? ये अब आप मेरे ट्रेड सीक्रेट ना पूछें। गुजारिश ये है कि इस उम्र में इतना तजर्बा, इतना एक्सपोजर के बाद, पाकिस्तान के अंदर और पाकिस्तान के बाहर, ये माहिरीन ये कहते हैं कि 500 इंग्लिश वर्ड्स या 100 फ्रेजेस अगर किसी नौजवान को आती हों तो उसके लिए इंग्लिश सीखना मुश्किल नहीं है। सारी ज़िंदगी का तजुर्बा और फ़हम को शामिल करने के बाद ये कोर्स इसलिए हमने ऑनलाइन अब मुतारफ़ करवा रहे हैं कि इसके अंदर एक स्टूडेंट को किस तरह ले के चलना है। और ये मैं पहली दफ़ा नहीं, 15वां साल है मेरा टीचिंग में। अल्हम्दुलिल्लाह हज़ारों स्टूडेंट्स फ़ायदा उठा चुके हैं, मुल्क से बाहर हैं, बड़े बड़ी पोजीशंस पे हैं। ये जब एक स्टूडेंट आएगा इंशाल्लाह, और वो फैसल मैंने एक आसान सा काम किया है। मैंने अगले दिन फेसबुक पे मुझे को पूछ रहा था कि ये फ्रॉड तो नहीं है, तो अब ज़ाहिर है एक बच्चे हैं, उनको क्या पता। एक सवाल है मेरा यहाँ पे, जी यहाँ पे ना स्ट्रेट फॉरवर्ड छोटा सा सवाल है सर, पैसे तो ज़ाया नहीं होंगे? सर 1000 रुपये अगर ज़ाया चला गया तो अल्लाह मालिक है, मुझे माफ़ कर दीजिएगा। अगर जो पहली ऑनलाइन क्लास के हवाले से हमने स्टार्ट लिया है कि 1000 रुपये के 1 वीक डेमो क्लासेस, अगर आपको अच्छा लगे तो ठीक है, नहीं तो उस 1000 रुपये को मुझे माफ़ कर दीजिएगा। कोई फिर भी मुतालबा करेगा मैं 1000 वापस कर दूंगा, बाकी फ़ीस बाद में दीजिएगा। तो बात ये मैं कर रहा था कि ये जो ट्रेड है, ये जो एक स्किल है कि मैंने 6 से 8 हफ्ते में किस तरह स्टूडेंट को आगे लेके चलना है। इंशाल्लाह एक दफ़ा आप आएँ तो फिर देखें कि मैं किस तरह स्टूडेंट को लेके चलता हूँ। और ये जैसे कि अगेन आई एम सेइंग कि दिस इज़ नॉट द फर्स्ट टाइम ऑनलाइन, यस दिस इज़ द फर्स्ट टाइम। तो सर, इस कोर्स में जो आप लॉन्च कर रहे हैं ऑनलाइन, इसमें कौन कौन एडमिशन ले सकता है? ये मैट्रिक,
اگر پاس نہیں بھی ہے، میرے پاس کئی ایسے بھی آئے ہیں جو 9th جماعت پاس، دبئی میں نوجوان چلا گیا، وہاں اسے سمجھ آئی کہ جی انگریزی کتنی ضروری ہے. لیکن بات یہ ہے جی کہ 500 ورڈز 15 سال یا اس سے زیادہ عمر کے انڈر میٹرک سے لے کے پی ایچ ڈی تک پریکٹیکلی میرے پاس درجنوں ایم فل آ چکے ہیں، اور متعدد پی ایچ ڈی، نام لینا مناسب نہیں، بہت باوقار لوگ ہیں. کیونکہ انگلش لینگویج اور ڈاکٹرز جو ہیں وہ تقریباً 15-20 سے قریب اس علاقے میں جو فزیکل، اور انجینئرز جو ہیں وہ بہت سارے مختلف ہماری فیکٹریوں کے اور مختلف اداروں کے، سرکاری اداروں کے. چونکہ انگلش لینگویج یاد رکھیے مختلف چیز ہے. انگلش سلیبس لوگ سمجھتے ہیں کہ کاغذ کے اوپر یا منہ سے بولتے ہوئے انگریزی الفاظ کو انڈیل دینا، وہ جسٹ پورنگ، وہ کافی نہیں ہے. بات یہ ہے کہ لینگویج درست ہونی چاہیے. لینگویج جب آپ لکھیں، جب آپ بولیں، درست لکھیں اور درست بولیں. لوگ سمجھتے ہیں کہ پیپر کے اوپر انگریزی کے الفاظ کو انڈیل دینا جو ہے وہ انگریزی ہے. نہیں، دنیا اس پہ ہنستی ہے. یہ ہمیں درست، یہ ان کو احساس ہے جو ملک سے باہر ہیں یا جن کا ایکسپوجر ہے. تو نوجوان کوئی بھی 15 سال کا، ہاں بالکل، اگر کوئی 6ٹھی 7ویں کے بچے میں نہیں پڑھاتا جی، میں ایم سوری، میں نے اپنے بچوں کو بھی، میں نہیں، ان کی ماں ہی پڑھاتی رہی ہے. 15 سال اینڈ ابو آپ کی کوئی بھی ایجوکیشن، مطلب کسی بھی شعبے سے ہیں، کسی بھی گھر شعبے کی ہاؤس وائف ہیں، بالکل ورکرز ہیں جو کام کر رہے ہیں. میں ہاؤس وائف کی بات بتاؤں، میرے پاس کم از کم 6-7 ایسی خواتین اس عرصے میں آئی ہیں جو میرے پاس صرف اس لیے آئی ہیں کہ سر ہمیں انگریزی سمجھائیں تاکہ ہم اپنے بچوں کو پڑھا سکیں. کیونکہ اب وہ آکسفورڈ کیمبرج کے جو سلیبس آ چکے ہیں او لیولز پہ، اے لیولز میں، تو وہ خواتین کہتی ہیں کہ ہم پڑھی لکھی تو ہیں، ایم اے وغیرہ، لیکن ہمیں انگریزی نہیں آتی. تو میں ان کے پیشن کو سلام کرتا ہوں. تو اس لحاظ سے ملک سے باہر، پاکستان میں کہیں بھی اور ملک سے باہر جو بھی آنا چاہے ایک دفعہ آئیں. مطلب ایج کی، کنٹری کی، جینڈر کی، عمر کی کوئی قید نہیں. تو سر ایک سوال اور، ڈاکٹرز، انجینئرز، پروفیسرز، پی ایچ ڈی والے، پی ایچ ڈی ہولڈرز، یہ آپ کے پاس کیوں انگلش سیکھنے کے لیے آئیں؟ فیصل، بات سمجھنے کی ہے. سلیبس، یہ جملہ سارے سننے والے ذہن میں رکھیں. سلیبس لینگویج نہیں سکھاتا. درست ہے کہ آپ میڈیم انگلش ہے جب آپ ڈاکٹر بنتے ہیں، انجینئر بنتے ہیں، جب آپ سلیبس، ایون آپ بی ایس انگلش کرتے ہیں، ایم فل انگلش میں کسی کرتے ہیں، ٹاپک پہ ڈیزرٹیشن لکھتے ہیں. لینگویج مختلف چیز ہے، سلیبس اور چیز ہے. یہ بات یاد رکھیے. آج ضرورت لینگویج بہتر کرنے کی ہے تاکہ آپ ایک گلوبل پرسن بن سکیں. سر ایک سوال ہو رہا ہے کہ جو پورے پاکستان میں لینگویج کورسز کروائے جا رہے ہیں، انگلش پڑھائی جا رہی ہے، سکھائی جا رہی ہے، بولنا سکھایا جا رہا ہے، تو ایسا کیا کہ لوگ آپ کا کورس کریں؟ ایسا کیا ڈفرینس آپ کے کورس میں؟ انٹرسٹنگ گزارش یہ ہے کہ ایک ٹیچر کے لیے قابلیت اور نیت یہ ہونا ضروری ہے، پیشن ہونا ضروری ہے کہ آپ شوق سے اس کام میں آئے ہیں. جیسا کہ میں پہلے عرض کر چکا ہوں کہ سلیبس جو ہے، سلیبس پڑھنا، ڈگریاں لینا اور چیز ہے، لینگویج پہ مہارت ہونا اور چیز ہے. ایبل اینڈ ولنگ، یہ 2 لفظ جو ہیں کہ قابلیت بھی ہو اور نیت بھی ہو، یہاں سے پیشن ہو کہ میرے پاس اگر ایک اسٹوڈنٹ آیا تو خالی نہ جائے. اگر یہ 2 چیزیں یکجا ہو جائیں تو آپ یقین کریں کہ رزلٹ اچھا آئے گا. سر بہت بہت شکریہ، آپ ہمارے چینل پہ آئے اور آپ اپنا کورس لانچ کر رہے ہیں ہمارے چینل کے تھرو. بڑی خوشی کی بات ہے، بڑے گرو کی بات ہے، فخر کی بات ہے. تو آپ کا جو کورس ہے یہ لوگ کیسے جوائن کر سکتے ہیں؟ یہ میں ریکویسٹ کروں گا، ٹیکنیکلی آپ زیادہ بہتر سمجھتے ہیں، لنک دے دیں میرا واٹس ایپ یا نمبر. اور یہ بھی میں ایڈ کر دوں کہ پاکستان کے علاوہ اردو سپیکنگ اور ہندی سپیکنگ جو گلف میں ہیں، یورپ میں ہیں، چونکہ لینگویج ٹیچنگ کے لیے بائی لنگول ہونا ضروری ہے، لہٰذا اردو، ہندی اور انگلش جب یہ دونوں یکجا ہوں گی تو تب ایک اچھا رزلٹ آئے گا. تو پاکستان، انڈیا اور اردو نوئنگ دنیا میں کہیں بھی ہے وہ ہمارے اس کورس میں آ سکتے ہیں. تو ان کا واٹس ایپ نمبر اور ان کا ای میل میں ڈسکرپشن میں دے دوں گا. تو آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی. امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہمارا آج کا یہ ایپیسوڈ پسند آیا ہوگا. اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک اور شیئر کر دیں. چینل پر پہلی بار آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن پہ کلک کر لیں. زندگی رہی تو پھر سے ملاقات ہوگی. السلام علیکم.